साद रिजवी साहब भी रियासत से लगता है कोऑपरेट कर रहे हैं। उनके अंदर जो जिन चढ़ा हुआ था वो जिन उनका निकल गया है। वो यही कह रहे हैं कि मेरी दौलत मुझे वापस दे दें, सियासत से मैं तौबा कर लेता हूँ। केपी की काबीना बनाना रियासत के भी मुफाद में है, क्योंकि अगर केपी की कैबिनेट नहीं बनेगी तो फिर केपी का निजाम में हुकूमत कैसे चलेगा। काफी दिन सोहेल अफरीदी साहब को दिए गए हैं ये एहसास दिलाने के लिए कि वो अकेले अपने तौर पर कुछ नहीं कर सकते। बहरहाल उन्हें रियासत के साथ मिलकर चलना है। कि लंदन में जो पीटीआई के यूट्यूबर हैं वो आपस में लड़ पड़े हैं। आदिल राजा और इमरान रियाज खान की लड़ाई फिर जारी है। वो कहता है वो आईएसआई कट आउट है, वो कहता है वो आईएसआई कट आउट है। तो वो पूरी की पूरी पीटीआई का जो सोशल मीडिया है वो किसी एंटरटेनमेंट से कम नहीं, लेकिन इमरान रियाज खान और आदिल राजा की लड़ाई भी एक एंटरटेनमेंट के तौर पे ही देखी जा रही है। अगर कहीं खिलाफवर्जी होगी तो पहले तुर्की और कतर को बताएंगे। इसका मतलब है कि फौरी तौर पे अब जो ये था कि हम अफगानिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक्स करेंगे, एक भी दहशतगर्दी का वाकया होगा, तो वो शायद पॉलिसी बदलती हुई नजर आ रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी अपने यूट्यूब चैनल मुज़म्मिल सरवरदी ऑफिशियल के साथ हाजिर है। अगर आपने अपना मेरा चैनल अभी तक लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकॉन का बटन नहीं दबाया, तो बराए मेहरबानी बेल आइकॉन का बटन दबाएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, साद रिजवी की एक वीडियो सामने आई है जिसमें वो अपने कारकुनों को कह रहे हैं कि हमारी बातचीत चल रही है और हम जल्द आपको अगले लाहेमल के बारे में बताएंगे। अब एक सवाल ये पैदा हो गया, बहुत सारे दोस्तों की राय है कि वो आज़ाद कश्मीर में किसी खुफिया मुकाम से उन्होंने वीडियो रिलीज की है, और कुछ राय है कि वो एजेंसियों की तहवील में है और ये वीडियो इसलिए रिलीज कराई गई है ताकि जो उनके हवाले से एक शोर है कि उनको वो गोलियां लग गई हैं या वो ठीक नहीं हैं या उनको मार दिया है, तो वो इबहम दूर हो सके। वरना वो हैं एजेंसियों की तहवील में। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो आज़ाद कश्मीर में खुफिया मुकाम पर हैं और उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, पुलिस टीमें रवाना की जा रही हैं। तो असल बात क्या है? मेरे ख्याल में वो कहीं गायब नहीं है, वो हिफाजती तहवील में है। ये वीडियो भी हिफाजती तहवील से आई है ताकि अगली कोई कॉल ना दी जा सके। पिछले जुम्मे को कॉल थी, अगली कोई कॉल ना आए, इसलिए साद रिजवी की ये वीडियो भेजी गई है ताकि टीएलपी की मजीद कॉल्स और एहतजाज का रास्ता रोका जा सके। वो अभी को रियासत के पास हैं, रियासत उनके साथ बातचीत कर रही है, वो रियासत के साथ बातचीत कर रहे हैं, और फिलहाल ऐसा ही रहेगा कि बहुत अर्सा तक वो रियासत के कहेगी कि वो मफरूर हैं। उनकी कभी कभी वीडियो भी आपको देखने में मिल सकती है और इस तरह वो रियासत की तहवील में भी एक लंबा अरसा रह सकते हैं। मेरे ख्याल में ये तय किया गया है कि अभी उनको पेश ना किया जाए, फिर उनकी जमानत हो जाएगी। अभी उनको सजा भी ना दी जाए, अभी टीएलपी के हवाले से लोगों का जो गुस्सा है वो ठंडा किया जाए। मेरे ख्याल में एक दुरुस्त हिकमत अमली है। और साद रिजवी साहब भी रियासत से लगता है कोऑपरेट कर रहे हैं। उनके अंदर जो जिन चढ़ा हुआ था वो जिन उनका निकल गया है और वो अब रियासत के साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है उनका चिल्ला पूरा हो गया है और अब वो रियासत के साथ मुकम्मल कोऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल टीएलपी के हवाले से बड़े फैसले आपने देखे हैं। उनके बैंक अकाउंट्स पकड़े गए हैं, उसमें काफी पैसे पकड़े गए हैं, साद रिजवी के घर से पैसे पकड़े गए हैं, और भी काफी कुछ है जो अभी आइंदा आने वाले दिनों में आएगा। मुझे लगता है कि साद रिजवी के खिलाफ इतना ज्यादा मवाद एजेंसियों के पास है कि अब साद रिजवी के पास कोई ऑप्शन नहीं है रियासत के साथ कोऑपरेट करने के अलावा। वो पूरी तरह पकड़े गए हैं, उनकी तहकीकात मुकम्मल हो गई हैं, उनके एक एक रुपया पकड़ा गया है और उनकी दौलत का अंबार जो है वो भी रियासत के कब्जे में है। एक राय ये है कि वो अपनी दौलत बचाने के चक्कर में है कि सियासत बचाने के चक्कर में है। कुछ दोस्तों की राय है कि वो दौलत बचाने के चक्कर में है, सियासत कुर्बान करने के चक्कर में है। वो यही कह रहे हैं कि मेरी दौलत मुझे वापस दे दें, सियासत से मैं तौबा कर लेता हूँ। लेकिन फिलहाल रियासत उन्हें दौलत भी वापस देने को तैयार नहीं है। ये अजब मामला है कि इतनी सारी दौलत साद रिजवी के पास आई कहाँ से? इतना चंदा, इतना सब कुछ, कुछ कैश की डीलिंग है, कुछ बैंक की डीलिंग है। एक राय है कि एक दौर में तो एजेंसियां भी साद रिजवी को पैसे देती रही हैं। वो पैसे भी तो साद रिजवी के पास हैं जो एजेंसियां देती रही हैं। तो जब एजेंसियां उनसे पूछ रही होंगी तो वो बता रहे होंगे कि इनमें से कुछ पैसे तो शायद आपने भी दिए हुए हैं मुझे, क्योंकि कहा जाता रहा एक दौर में जब वो प्रो एस्टेब्लिशमेंट धरने किया करते थे तब एस्टेब्लिशमेंट उनको पैसे दिया करती थी, उनके वालिद साहब को भी पैसे मिलते थे। उन पैसों के बारे में
تو وہ پیسے بھی تو اپنی جگہ موجود ہے نا، خرچہ تو کوئی ہے نہیں۔ لیکن بہرحال سعد رضوی اور ان کی جماعت اس وقت شدید مشکل میں ہے، ریاست نے ان کو کرش کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ریاست کسی بھی قسم کی جتھا سیاست کی اجازت نہیں دے رہی ہے۔ ریاست کا فیصلہ ہے کہ کسی کو بھی جتھا سیاست نہیں کرنے دی جائے گی۔ یہ جو ایک جتھا لے کر چڑھائی کر دو اور اپنی بات منوا لو، یہ سیاست اب پاکستان میں نہیں چلے گی۔ مجھے لگتا ہے سہیل آفریدی صاحب کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت اسلام آباد ہائی کورٹ سے مل جائے گی، اور وہ عمران خان سے مل لیں گے، جس کے بعد وہ اپنی کابینہ بھی اناؤنس کر دیں گے۔ بہرحال ریاست کا کام چلانا ہے، کے پی کی کابینہ بنانا ریاست کے بھی مفاد میں ہے، کیونکہ اگر کے پی کی کیبنٹ نہیں بنے گی تو پھر کے پی کا نظام حکومت کیسے چلے گا۔ کافی دن سہیل آفریدی صاحب کو دیے گئے ہیں یہ احساس دلانے کے لیے کہ وہ اکیلے اپنے طور پہ کچھ نہیں کر سکتے، بہرحال انہیں ریاست کے ساتھ مل کر چلنا ہے۔ انہوں نے بھی ایسے اشارے دیے ہیں کہ وہ ریاست کے ساتھ مل کر چلنا چاہتے ہیں، اور کوئی ریاست سے فوری ٹکراؤ کی ان کی پالیسی نہیں ہے۔ یہ ضرور ہے کہ ان کی گیدڑ بھپکیاں یا وہ جو شیلا انداز یا وہ گنڈا پور والا انداز، بڑی بڑی باتیں وہ سامنے ہیں، لیکن ان کے عمل ایسے آ رہے ہیں جس سے ریاست کو کانفیڈنس ہو رہا ہے کہ وہ مل کر چلیں گے۔ اب وہ کسی کو سرپرائز دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں، یہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے، لیکن ٹیکنیکل بات یہی ہے کہ سہیل آفریدی کے حوالے سے سہیل آفریدی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اعتماد سازی کا عمل شروع ہوا ہے۔ کچھ اعتماد اسٹیبلشمنٹ کو ہوا ہے، کچھ انہوں نے اعتماد دیا ہے، کچھ دوسری طرف سے بھی سی بی ایمز ہوئے ہیں۔ تو اب مجھے لگتا ہے ان کی عمران خان سے ملاقات ہو جائے گی، اور وہ عمران خان سے ملاقات کے بعد اپنی کیبنٹ کو اناؤنس کر دیں گے۔ آگے چلیں تو خبر لندن کی یہی ہے کہ لندن میں جو پی ٹی آئی کے یوٹیوبر ہیں وہ آپس میں لڑ پڑے ہیں۔ عادل راجہ اور عمران ریاض خان کی لڑائی پھر جاری ہے۔ وہ کہتا ہے وہ آئی ایس آئی کٹ آؤٹ ہے، وہ کہتا ہے وہ آئی ایس آئی کٹ آؤٹ ہے۔ عمران ریاض خان کے مطابق عادل راجہ آئی ایس آئی کٹ آؤٹ ہے، عادل راجہ کے مطابق عمران ریاض خان آئی ایس آئی کٹ آؤٹ ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو ٹاؤٹ کہہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران ریاض خان اس لیے گواہی نہیں دے گا کیونکہ وہ آئی ایس آئی کٹ آؤٹ ہے، اور وہ آئی ایس آئی سے مفاہمت سے باہر نکلا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ دو فوجیوں کا آپس کا معاملہ ہے۔ بہرحال دونوں یوٹیوبرز کے درمیان آپس کی لڑائی وہاں پہ چل رہی ہے۔ ٹھیک ہے، عمران ریاض خان صاحب نے کافی سخت تقریر کی ہے، لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی یوٹیوبرز کی آپس کی لڑائی ہمارے لیے تو انٹرٹینمنٹ ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ ویسے تو وہ پوری کی پوری پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا ہے وہ کسی انٹرٹینمنٹ سے کم نہیں، لیکن عمران ریاض خان اور عادل راجہ کی لڑائی بھی ایک انٹرٹینمنٹ کے طور پہ ہی دیکھی جا رہی ہے، کیونکہ اس میں سیریسنس کوئی نہیں ہے۔ ایک دوسرے پر الزام، ایک دوسرے سے ویورشپ کی لڑائی اور مفادات کے ٹکراؤ کے علاوہ ہمیں کچھ نظر نہیں آتا ہے۔ افغانستان کے حوالے سے پاکستان کا موقف یہ ہے کہ چونکہ ترکی اور قطر گارنٹرز ہیں، لہذا ہم ترکی اور قطر کو افغانستان کے تمام اگر کہیں خلاف ورزی ہوگی تو پہلے ترکی اور قطر کو بتائیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ فوری طور پہ اب جو یہ تھا کہ ہم افغانستان پر سرجیکل سٹرائکس کریں گے، ایک بھی دہشت گردی کا واقعہ ہوگا تو وہ شاید پالیسی بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوگا، اس میں افغانستان کے ملوث ہونے کے ثبوت ہوں گے تو وہ ترکی اور قطر کو دیے جائیں گے۔ ترکی اور قطر کے ذریعے افغانستان سے بات کی جائے گی۔ اگر ترکی اور قطر اس کی ریمیڈی نہ کروا سکیں افغانستان سے تو پھر سرجیکل سٹرائک کی جائے گی۔ اسی لیے ٹریڈ کھول دی گئی ہے، اور اسی لیے پاکستان کے جو افغانستان کے نمائندے ہیں وہ کابل جا رہے ہیں۔ جہاں تک کابل میں افغان وزیر دفاع اور دیگر لوگوں کی گفتگو ہے، پاکستان میں اس کو سیریسلی نہیں لیا جا رہا۔ پاکستان کا موقف ہے کہ وہ اپنے ڈومیسٹک آڈینس کے لیے ایسی بات کر رہے ہیں۔ جب وہ قطر اور ترکی کے ساتھ ہمارے ساتھ بیٹھے تھے تو تب انہوں نے ایسی بات نہیں کی تھی۔ جو بات انہوں نے قطر اور ترکی کے سامنے ہمارے ساتھ کی ہے ہم اس کو امپورٹنٹ سمجھتے ہیں۔ جو بات وہ اب ٹی وی انٹرویوز میں کر رہے ہیں ہمیں اس کا اندازہ ہے کہ پاکستان کی سرجیکل سٹرائکس کی وجہ سے ان کی مقامی طور پر پوزیشن بہت کمزور ہے، اور لوگوں کا خیال ہے کہ افغان حکومت جو ہے وہ پاکستان کے سامنے پاکستان سے نہیں لڑ سکتے، اس لیے وہ اپنی ڈومیسٹک آڈینس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کچھ انٹرویوز دے رہے ہیں، جن کو پاکستان کے دفتر خارجہ اور ریاست پاکستان اتنا سیریسلی نہیں لے رہی کہ اس کے نتیجے میں وہ کوئی افغانستان کو جواب الجواب دیا جائے۔ اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملا یعقوب کے اور باقی لوگوں کے انٹرویوز کے جواب میں پاکستان کوئی ایسی بات نہیں کر رہا جس سے حالات خراب ہوں، کیونکہ پاکستان کو ان کی مقامی ضرورت کا احساس ہے۔